आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू है अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तमाम सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर जो हिदायत के सितारे हैं। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो बड़ा ही प्यारा अमल है, बड़ा ही खूबसूरत अमल है, जिसको आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम समेत अगर आप ये कलिमात पढ़ लेते हैं, ये कलिमात जो कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने सिखलाए थे, उन कलिमात में से कलिमात हैं या गयासुल मुमिनीना अगिसना। इसका आपको क्या फायदा हासिल होगा, क्या आपके जो है वो आपकी जिंदगी में मौजज़ात हो सकते हैं, इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर आपसे जो है वो जिक्र करूंगी। क्योंकि अल्लाह ताला जब चाहते हैं अपनी इंसान के साथ भलाई का इरादा करते हैं तो उसको अपनी राह हिदायत नसीब फरमा देते हैं, उसको अपने दर का पता दे देते हैं। वैसे इंसान दर बदर भटकता है कि किसी इंसान की परेशानी, उसकी मसाइब, उसकी मुश्किलात खत्म हो तो अल्लाह ताला उसको डायरेक्ट अपने दर पे ले आते हैं, बजाय दर बदर फिरने के वो डायरेक्ट अल्लाह के दर पर चला जाता है। लेकिन जैसे कि बीमारी पेश आती है तो किसी एक दर पर उसके लिए शिफा लिखी होती है, किसी एक डॉक्टर के हाथ उसके लिए शिफा लिखी होती है। वैसे तो पूरा पाकिस्तान, पूरा इंडिया फिर ले, लेकिन जब उसके लिए शिफा का इरादा अल्लाह ने किया होता है तो एक डॉक्टर ही काफी होता है। इसी तरह से जब अल्लाह ताला इरादा फरमाते हैं, और हमेशा मैं अपनी वीडियोस में आपसे ये रिक्वेस्ट करती हूँ, जब भी कोई परेशानी आए, कोई आपके साथ मामलात हो, कोई हाजत हो, कोई मुसीबत हो, कोई नुकसान हो गया आपकी जिंदगी में, कारोबारी मामलात में किसी किस्म की परेशानी है, तो सबसे पहले जिस दर पर आप पहुंचे वो अल्लाह ही का दर हो, जिस दामन को आप थामे वो अल्लाह ही का दामन हो, तभी आप कामयाब हो सकते हैं, तभी आप आजमाइशों में पूरा उतर सकते हैं, तभी आपकी मुश्किलात फौरन से हल हो सकती हैं। लेकिन अगर आप पहले दर दर फिर लेते हैं, फिर जब थक हार जाते हैं, फिर एंड में आके आपको याद आता है कि ओहो अल्लाह ही ने तो मुझे पैदा किया था और अल्लाह ही से मैं मदद मांगूंगा, तो फिर आप आते हैं, फिर आपकी शिफा तो रखी अल्लाह ने अपने दर पे ही होती है, लेकिन तब हम जमाने की खाक छान कर, थक हार कर हम अल्लाह के दर पर पहुंचते हैं। तो अगर पहले ही अल्लाह से रुजू कर लिया जाए, अल्लाह से मांग लिया जाए, तो क्या ही मजेदार बात हो, क्या ही प्यारी बात हो। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। यानी कि जब भी कोई इंसान से गुनाह सरजद हो तो फौरन से तौबा कर लेनी चाहिए, क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि हमारे गुनाह जो है वो हमारी दुआओं के दरमियान हाइल हो रहे होते हैं, तो फौरन से अल्लाह ताला से तौबा और इस्तिग़फ़ार करनी चाहिए। बेशक आपको नहीं भी पता है तब भी आप मग़फ़िरत तलब करें। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हवाले से किस्सा जो है कुरान करीम में मौजूद है, कौन नहीं जानता है, बड़ा मशहूर किस्सा, और इसको अहसनुल क़सस कुरान करीम ने फरमाया है कि बड़ा ही खूबसूरत किस्सा, जिसमें हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने आपको कुएं में फेंका, आप अपने वालिद से 40 साल तक जुदा रहे। अब अल्लाह ताला जुदा करने का मकसद तो बाद में सामने लाए कि जो बादशाहत अल्लाह पाक ने देनी थी, उनको मकसूद था बादशाहत अता करना और उस इलाके में, मिस्र के इलाके में हिदायत के लिए अल्लाह के पैगाम को पहुंचाना, तो वो तो अल्लाह पाक की एक मसलहत थी उसके पीछे। लेकिन जब भाइयों ने ये जुर्म कर लिया, उनको कत्ल करने का इरादा किया और उनको वालिद से जुदा करने का सबब बने, तो अब अल्लाह करीम से माफी के तलबगार थे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने तो माफ फरमा दिया अपने भाइयों को और फरमाया कि ला तसरीब अलैकुमुल यौम, जिसको सूरह यूसुफ की आयत नंबर 92 में जिक्र किया जाता है। फिर भाइयों ने कहा कि अब्बा जान, भाई ने तो हमें माफ कर दिया, लेकिन जब तक आप अल्लाह ताला से हमें मुआफी ना दिलवा दें, हमें ये भाई का माफ करना भी फायदा नहीं देगा। अब वो 20 साल तक अल्लाह के आगे गिड़गिड़ा कर माफिया मांगते रहे, लेकिन जो है उनकी दुआ कबूल नहीं हो रही थी। फिर अल्लाह ताला ने उनको ये कलिमात हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिया से उनको सिखलाए। उसमें से एक कलिमा या गयासुल मुमिनीना अगिसना है कि ए ईमान वालों के फरियाद रसा हमारी मदद फरमा, ए ईमान वालों के फरियाद रसा हमारी मदद फरमा। यानी कि अल्लाह ताला
اپنے مومن بندوں کا امتحان لیتے ہیں، لیکن جب وہ مشکل میں پریشانی میں اللہ کو پکارتا ہے، اللہ ہی ہے جو اس کی فریاد کو سنتا ہے، اس کی پکار کو سنتا ہے، تو اللہ ہی سے جب رجوع کیا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ فوراً سے اس کو پریشانی کو اس کی ختم فرما دیتے ہیں۔ تو آپ نے اسی طرح سے آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے اول و آخر درود شریف پڑھنا ہے، اور اس سے پہلے آپ نے 2 نفل پڑھنے ہیں صلاۃ التوبہ کی نیت سے، کیونکہ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے ہماری پریشانیاں جو ہیں وہ حل ہونے میں ہمارے گناہ حائل ہو رہے ہوتے ہیں، تو فوراً سے اللہ تعالیٰ سے صلاۃ التوبہ کے 2 نفل پڑھنے ہیں، اسی طرح سے جس طرح سے ہم عام نماز پڑھتے ہیں اسی طرح سے آپ نماز پڑھیں گے، سورہ فاتحہ کے ساتھ جو بھی سورہ ملانا چاہیں ملا کر آپ 2 نفل صلاۃ التوبہ کے پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں گے۔ استغفار کی ایک تسبیح کرنے کے بعد آپ نے بالآخر درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے 10 بار جو ہے وہ یہ کلمات پڑھنے ہیں، یا غیاث المؤمنین اغیثنا، اس کو آپ نے 10 مرتبہ پڑھنا ہے، صرف اور صرف 10 مرتبہ پڑھ کر انشاءاللہ تعالی آپ کے جو بھی پریشانیاں ہیں اللہ تعالی آپ کی وہ پریشانیاں ختم فرمائیں گے۔ کسی حاجت کے حوالے سے کریں گے تو انشاءاللہ حاجت آپ کی پوری ہوگی۔ اس کا مطلب آپ سوچیں کتنا خوبصورت ہے، اے ایمان والوں کے فریاد رسا ہماری مدد فرما، یعنی اللہ کے سوا کوئی بھی انسان کا فریاد رسا نہیں ہے، کوئی بھی اس کی پکار کو سننے والا نہیں ہے۔ جب اللہ سے رجوع کر لیا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کو ختم فرما دیتے ہیں۔ بے شک انسان کی زندگی میں بڑی اتار چڑھاؤ آتے ہیں، بڑی اس کی آزمائشیں آتی ہیں اس کی زندگی میں، لیکن جب بھی کوئی انسان اللہ تعالیٰ کے سامنے سرخرو ہوتا ہے، جو بھی روزمرہ زندگی کے اتار چڑھاؤ ہیں، جو بھی آپ کی زندگی میں معاشی پریشانیاں ہیں، تو انشاءاللہ اللہ پاک اس کو حل فرما دیں گے، آپ کو تمام حالات سے نکال کر اللہ تعالیٰ اچھائی کی طرف لے کر آئیں گے، اچھے حالات کی طرف لے کر آئیں گے۔ وہ تمام تر آپ کے لیے جو اللہ کریم کے جو کلمات ہیں یا جو بھی آپ پڑھ رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ وہ آپ کے روحانی معاملات میں بھی آپ کے مددگار ثابت ہوں گے، دنیاوی مشکلات سے بھی آپ کو چھٹکارا دلانے میں کامیاب ہوں گے۔ تو آپ نے انتہائی خلوص کے ساتھ، یقین کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے آگے گڑ گڑاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اس سے نکلنے کی رہنمائی فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو وہ طریقہ سکھلا دیتے ہیں جس سے وہ مشکلات سے نکل جاتا ہے۔ پھر اللہ کریم فرماتے ہیں کہ دنیا میں ایسا کوئی مرض ہے ہی نہیں جس کی اللہ نے شفا نہ پیدا کی ہوئی، کوئی ایسی حاجت ہے ہی نہیں جس کو اللہ پورا نہ کر سکتے ہوں، کوئی ایسی پریشانی ہے ہی نہیں جس کو اللہ حل نہ فرما سکتے ہوں۔ تو آپ اسی چیز کو اپنی زندگی میں لا کر کہ میرا اللہ ہر چیز پر قادر ہے، پھر آپ اللہ سے مانگنا شروع کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ فوراً سے آپ کی حاجت کو پورا فرمائیں گے، اور اللہ تعالیٰ فوراً سے آپ کی دعاؤں کو قبولیت کے درجے پر پہنچا دیں گے۔ کیونکہ اس میں جو ذکر آپ سے کیا ہے کہ آپ نے جو صلاۃ التوبہ پڑھنے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو قول مبارک ہے، جب میری خواہش ہوتی ہے میں اپنے رب سے گفتگو کروں تو میں نماز پڑھتا ہوں، اور جب میری خواہش ہوتی ہے میرا رب مجھ سے گفتگو کرے تب بھی میں نماز پڑھتا ہوں۔ تو صلاۃ التوبہ پڑھتے ہوئے آپ رب سے گفتگو فرما رہے ہیں، پھر آپ اللہ ہی سے مانگ رہے ہیں، اللہ ہی کو مددگار سمجھ رہے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کے بیڑے پار جو ہے وہ ہونا کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔